आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात की शर से महफूज रहने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लाकशी करना चाहते हैं वो भी राब्ते कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीजों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। कॉल पे बात कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे सवालात पर बात होगी। अस्सलामु अलैकुम हज़रत, चिल्लाकशी करने के लिए, ज़कात अदा करने के लिए रोज़े रखना क्या ज़रूरी होता है? 11 दिन, 21 दिन और 41 दिन की ज़कात के लिए। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, पहली बात तो आप ज़हन के अंदर बिठा लीजिए, जब भी ज़कात दी जाती है, चिल्लाकशी दी जाती है, इस वजह से दी जाती है कि हमारे अंदर रूहानियत आ जाए और जिन्नात के साथ हमारे मामला तय हो जाएं, या उसकी रूहानी मदद जो ताकत है वो हमें मिल जाए। तो उसके लिए कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो जितना आप उसके अंदर पाकीज़गी का ख्याल रखते हैं, रोज़े रखते हैं, अपनी नज़रों की हया करते हैं, तो बहुत सारे लवाजमात आपको मिल जाते हैं। बहुत सारे आमिलीन ऐसे हैं रोज़े नहीं रखवाते तब भी ज़कातें निकलवाते हैं, लेकिन पूरा पूरा उसका रिजल्ट हासिल करने के लिए अगर आप रोज़े रखते हैं तो बहुत बेहतरीन हो जाता है। भाईजान, क्या जब वजीफ़ा या चिल्लाकशी करते हैं तो इंतहाई दीनी ज़िंदगी गुजारनी होती है, वरना ये यकीनी मुवक्किल उल्टा आपके खिलाफ हो जाएंगे। जैसा कि अगर कोई औरत पर्दा नहीं कर सकती, उसको पर्दा करना ज़रूरी होगा, जो उसके ख़ानदान वालों को अजीब लगता है। और जैसा कि पूरे सर का, पूरे जिस्म का पर्दा करना, मगर चेहरे का अहाता ना करना, ये छाती फंक्शन, म्यूज़िक कभी कभार सुन लेना, इससे अमल उल्टा पड़ जाता है। पहली बात तो यह है कि जब भी चिल्लाकशी की जाता है उसके लिए पर्दा क्या ज़रूरी नहीं है। पर्दा 24 घंटे है ख़वातीन का, और पर्दे के अंदर रहना, अपनी हया को पाबंदी के साथ उसके साथ ज़िंदगी गुजारना, वो उनके ऊपर फ़र्ज़ और वाजिब है। नंबर 2 पर जो चिल्लाकशी के अंदर पर्दे का कहते हैं, क्योंकि जब आप रूहानियत के लिए बैठते हैं तो आपको पाकीज़गी का इख्तियार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिसकी वजह से आपको रोज़े भी रखने पड़ते हैं, आपको पर्दे का ख्याल रखना पड़ता है, आपको नमाज़ों की पाबंदी करना पड़ता है। अगर आप वो नहीं करते तो वो रूहानी ताकत आपको नहीं मिलती, क्योंकि हर चीज़ के एक रूल होते हैं, उसके साथ चलना ज़रूरी होता है। अस्सलामु अलैकुम हज़रत, मैं 12 साल की उम्र से चिल्लाकशी कर रहा हूँ, लेकिन मुझे कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ, नाकामी हुआ, दुबला पतला और सारे बहन भाई हमसे दूर हो चुके हैं, मैं अकेला रह गया हूँ, इसकी वजह क्या है? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम, यही सिस्टम होता है जब आप बगैर उस्ताद के, जब आप अपनी मर्जी से चिल्लाकशी करते हैं तो फिर बहुत सारे नुकसान आपको उठाने पड़ जाते हैं। तो इस वजह से इनसे दूर रहना चाहिए। यह अमलियात की दुनिया है, ये कोई खेल तमाशा नहीं है। इस वजह से आप वो काम करें, थोड़े चिल्ले दे दें, थोड़ी ज़कातें दे दें, लेकिन सही उस्ताद की सरपरस्ती में आप देंगे तो बहुत सारा फ़ायदा होगा। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, मेरे भैया का रिश्ता नहीं हो रहा, हालांकि वो एमबीबीएस सर्जन भी है। कोई आमिल ने बोला था कि इस पर जादू है, तो उसका क्या होगा? हाफिज़ साहब, एक रिश्ता आया था भैया के लिए, लेकिन जब बात शात चली तो आगे काम नहीं चला। हाफिज़ साहब, रिश्ता जल्दी हो जाए उसके लिए अमल बता दीजिए, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका भाई भी सर्जन है और हम भी स्पेशलिस्ट हैं जिन्नात के, लेकिन हम भी तीसरी शादी हमारी भी नहीं हो रही, तो हम भी उसकी ट्राई में, तीसरी और चौथी 2 सीटें अभी खाली हैं, ठीक है। और दूसरे नंबर पर अल्लाह आपको सलामत रखे। ये बिल्कुल हकीकत है, जब आदमी की शोहरत आती है, तरक्की मिलती है, तो उसके ऊपर जादू मुसल्लत किया जाता है, इस वजह से कि उनको पता है कि हम इसका मुकाबला नहीं कर सकते, तो जादू के ज़रिए उसका तोड़ कराया जाता है, उसके रिश्तों में बंदिश लगाई जाती है। तो इसके लिए बहुत सारे मामलात होते हैं। अगर आपके भाई के साथ ये मामलात है, हमारे जादू और जिन्नात वाली जो पढ़ाई है, वो आप बिल्कुल उसको सुना, दिन में कम अज़ कम 3 या 4 मरतबा वो सुने। इसके साथ रिश्तों की बंदिश के लिए मुकम्मल एक तरीक़ाकार इलाज मैंने बताया, उसकी तशख़ीस बताया। अगर आप उसको देख लेंगे कि उसकी तशख़ीस के अंदर वो चीज़ें पाई जाती हैं जो मैंने उस वीडियो के अंदर डिस्कस की हैं, तो आप बिल्कुल उसके अंदर इलाज भी मौजूद है, आप वो अपने भाई को कराएं। मेरी इजाज़त भी आपके साथ है। इंशाअल्लाह ताला आपके भाई की शादी और शादा भी हो जाएगा, और आप हमारे लिए भी दुआ करेंगे, जो हमारी 2 सीटें खाली हैं वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुकम्मल फरमा दे। अस्सलाम वालेकुम सर, सवाल ये है कि अर्ज़ है, चिल्लाकशी के दौरान आंखें खोल कर पढ़ना चाहिए या आंखें बंद कर पढ़ना चाहिए? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहली बात तो यह है कि अगर आप आंखें खोल कर पढ़ेंगे तो कुछ चीज़ें आपको मिलेंगी, अगर आप आंखें बंद करके पढ़ेंगे तो वो चीज़ें आपको नहीं मिलेगी जिस चीज़ के लिए बैठे हैं। हाँ, अगर आप रूहानी ताकत के लिए बैठे हुए हैं, अपनी रूहानियत को बढ़ाने के लिए उस चिल्लाकशी के अंदर बैठे हुए हैं,
تو پھر آپ آنکھیں بند کر سکتے ہیں۔ لیکن جب آپ آنکھیں بند کر سکتے ہیں تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں آپ کی الجھ جاتی ہیں۔ جو پرانے کھلاڑی ہوتے ہیں اور پرانے معالجین ہوتے ہیں وہ تو آنکھیں اس کے اندر بند کر سکتے ہیں، لیکن نئے بندے کو آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے، اور زیادہ آنکھیں کھولنے کے بعد ادھر ادھر بھی نہیں دیکھنا چاہیے۔ بعض اوقات وسوسے آتے ہیں کہ فلاں سے کوئی چیز آ رہی ہے، اس طرف سے کوئی اٹیک کر رہا ہے، تو یہ چیزیں جب آپ کو محسوس ہوتی ہیں تو آپ کی پھر کانپیں ٹانگ جاتی ہیں، تو اس کے اندر آنکھیں کھول کے پڑھنا ضروری ہے۔ لیکن جو بندے پرانے معالجین ہیں ان کے لیے بہتر یہ کہ وہ اپنے آنکھیں بند کریں، وہ تصوراتی طور پر ان سے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ باطنی آنکھ کو بھی اس طریقے سے کھولا جاتا ہے جب اس کی پریکٹس کی جاتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ اگر چلہ کشی کرنے والے کی نظر نہیں کھلی اور چلہ کے دوران یا چلہ کے آخری دن کوئی مخلوق ظاہر نہیں ہوتی تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ وہ ظاہر ہو جائے، مخلوق سے ایگریمنٹ ہو جائے۔ اچھا، اس کے لیے ایسا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ چلہ کشی کر رہے ہیں اس کے اندر آپ کی آنکھیں کھل جائیں۔ اگر تو آپ کا ٹارگٹ یہی تھا، وہ باموکل عمل ہے یا اس کے ساتھ روحانی طاقت کا بھی ہے، تو تب بھی وہ چیزیں آپ کو ملتی ہیں، ظاہری طور پر بھی نظر آتی ہیں، ان کی ایکٹیویٹی بھی نظر آتی ہے۔ ہمارا کوئی عمل بھی ایسا نہیں ہے کہ جس کے اندر روحانی طاقت نہیں ملتی یا اس کے اندر ایکٹیویٹی نہیں ہوتی، بالکل ظاہری طور پر ان کے ساتھ یہ معاملات ہوتے ہیں۔ نمبر 2 پر اگر یہ چیزیں نہیں آتی، آپ کو ظاہر نہیں ہوتی، تو اس کے لیے دوسرا چلہ سٹارٹ کریں، یا جس کا چلہ آپ کر رہے ہیں اس کی سرپرستی میں اس سے مشاورت کر لیں تو وہ آپ کو گائیڈ بہترین کر دے گا۔ کچھ عاملین ایسے ہوتے ہیں کہ اگر اس کے اندر کامیابی نہیں ملتی یا ان کو کچھ محسوس نہیں ہوتا تو اس چلہ کشی کو ختم کرا دیتے ہیں۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں اسی چلہ کو اس کی تعداد آگے پیچھے کر کے دوبارہ اس کو کراتے ہیں، اس کے نام، اس کے سارے معاملات چیک آؤٹ کرنے کے بعد اس کی ترتیب بدل کے دوبارہ اس کو کراتے ہیں، تیسرے مرتبہ کراتے ہیں، تیسرے مرتبہ یہ آخری آپشن ہوتا ہے، چوتھے چلے میں ہر حال اس کی ساری چیزیں ظاہر ہو جاتی ہیں۔ عملیات میں مخلوق سے ایگریمنٹ کتنا اہم ہوتا ہے، رہنمائی فرما دیں۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے تو دا ٹول بکواس دے، کیونکہ اس کی حقیقت یہ ہے کہ جب آدمی شروع ایک کیڑا ہوتا ہے نا کہ میں نے عملیات کے اندر جنات کو قابو کرنا ہے، بس ان سے ایگریمنٹ کرنا ہے، تو اس زور پر اس کو اہم قرار کیا جاتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر صحیح استاد ہو، جس سیٹ پر میں پہنچا ہوں، میں بھی یہ چاہتا ہوں کہ میرا کوئی بھی شاگرد ہو، کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہو، اس کو میں ایگریمنٹ نہ کراؤں، اس کی روحانی طاقت دینے کے بعد ان کا آستانہ، ان کی سیٹ پر جو بھی مریض ہیں وہ اس سے فیضیاب ہو کر جائیں، تو سب سے بڑا ٹارگٹ یہی ہوتا ہے۔ اور اس کے اندر مزے کی بات یہ کہ کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ جب آپ ایگریمنٹ کر لیتے ہو، آپ ایگریمنٹ کو اہم سمجھتے ہو، آپ اس کا تذکیر کرنا اہم سمجھتے ہو، تابع کرنا آپ اہم سمجھتے ہو، تو اس کے اندر آپ پھر الجھ جاتے ہو۔ جب آپ میری عمر میں آتے ہو یا اس سے زیادہ آپ جاتے ہو، جب آپ کا ایکسپیرینس بڑھتا جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی مسائل آپ کے لیے پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے بہتر یہی ہے کہ آپ روحانی طاقت حاصل کر لیں۔ یا کہارو یا جبارو کا بتا دیں پلیز، ابکری کا پانی میں پاؤں والا سب پڑھ رہے رہیں۔ اس کے لیے میرا کوئی ایسا عمل نہیں ہے کہ پاؤں ڈال کے آپ وہ پڑھیں۔ یا جبارو یا قہار کا میں نے عمل بتایا ہوا ہے کسی کے معاملات خراب کرنے کے لیے یا کسی کو اپنی زندگی کے ہٹانے کے لیے، آپ اس کے دیکھ سکتے ہیں۔ بھائی جان السلام علیکم سر، میں آپ سے روحانیت کے بارے میں کچھ معلومات لینا چاہتا تھا۔ مجھے کسی جن وغیرہ کو تذکیر نہیں کرنا، بس مجھے روحانیت کی دنیا میں انٹر ہونا ہے، کچھ راز جاننے ہیں۔ مثلا آپ پاکیزگی کی بات کرتے ہیں تو اس سے کیا مراد ہے، کس طرح کی پاکیزگی ہونی چاہیے، تفصیل سے بتا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی اچھی سوچ ہے کہ آپ کسی کو تعبیر و تذکیر نہیں کرنا چاہتے، بس روحانیت میں آپ انٹر ہونا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے بڑی جو پاکیزگی آپ کے ہاتھوں کی ہے، آپ کی پاؤں کی ہے، آپ کی جسم کی ہے، آپ کی آنکھوں کی ہے۔ آپ کے ہر اس کام کے اندر شریعت کو دیکھنا چاہیے کہ کوئی کام آپ کا شریعت کے خلاف تو نہیں جا رہا۔ خدا نخواستہ اگر آپ کا کوئی کام شریعت کے خلاف جا رہا ہے تو آپ اس سے رک جائیں۔ میرے درمیان سب سے جو بڑی اس کے اندر پاکیزگی ہے وہ نظروں کی پاکیزگی ہے۔ میرے مرشد کریم، میرے بزرگ یہ فرماتے ہیں، اور آخری ٹائم ان کی وصیت بھی یہی تھی کہ پتر آپ ہر گھر کے اندر جائیں گے، آپ فقیر کے اولاد ہیں، آپ ہر گھر کے اندر جائیں گے، جس گھر میں بھی آپ جائیں گے اپنی آنکھوں کا حیا کر لینا۔ اور یہی وجہ ہے، اسی وجہ سے الحمدللہ جس گھر میں جاتا ہوں مجھے اپنے گھر جیسا معلوم ہوتا ہے، جیسے میں اپنے گھر میں اپنی بچوں کے ساتھ، اپنی بیٹیوں کے ساتھ، اپنی سسٹروں کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہوں، تو مجھے یہی فیل ہوتا ہے۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ رب العزت نے جو بھی کلام کے اندر تاثیر رکھی ہوئی ہے، تو اسی وجہ سے یہ سب سے بڑی پاکیزگی ہے۔ بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات فرماتے ہیں کہ یہ جو نظر ہے، یا تو یہ شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے، یا پھر یہ اللہ کا نیک بندہ بنا دیتی ہے، یا پھر انسان کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات ہیں آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ زمانہ پر خاص دعا خدا خدائی پامان۔ السلام علیکم۔